सिक्योरिटी फोर्सेज ने बाजोड़ के इलाके खार में खुफिया इत्तलात पर किए गए कामयाब ऑपरेशन के दौरान भारतीय स्पॉन्सर्ड फितनातुल खवारिज से ताल्लुक रखने वाले 5 दहशतगर्दों को हलाक कर दिया। ISPR के मुताबिक कार्रवाई में दहशतगर्दों से असलहा और गोला बारूद भी बरामद हुआ। ताहम शदीद फायरिंग के तबादले में मेजर अदील जमान बहादुरी से लड़ते हुए शहीद हो गए। बयान में कहा गया है कि हलाक दहशतगर्द सिक्योरिटी फोर्सेज और मासूम शहरियों पर हमलों में मुलविस थे, जबकि इलाके में मजीद खवारिज के खात्मे के लिए क्लियरेंस ऑपरेशन जारी है। साबिक DG ISI लेफ्टिनेंट जनरल रिटायर फैज हमीद ने फौजी अदालत की जानिब से सुनाई गई 14 साल कैद बामुशक्कत की सजा के खिलाफ अपील दायर कर दी है। गैर मुल्की खबर रसा इदारे के मुताबिक फैज हमीद के वकील मियां अली इशफाक ने तस्दीक की है कि अपील रजिस्ट्रार कोर्ट ऑफ अपील्स AG ब्रांच के जरिए चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ को जमा कराई गई। रिपोर्ट के मुताबिक पाकिस्तान आर्मी एक्ट के तहत सजा के खिलाफ अपील पर इब्तदाई समाअत कोर्ट ऑफ अपील्स करेगी, जिसके बाद आर्मी चीफ के पास सजा की तौसीक, नजरसानी या मनसूखी का इख्तियार होगा। वजीर आला खैबर पख्तूनख्वा सुहेल आफरीदी ने वजीर आला पंजाब मरियम नवाज को खत लिखते हुए लाहौर दौरे के दौरान पेश आने वाले वाकयात पर शदीद एहतजाज किया है। खत में कहा गया है कि यह मामला ना इंतजामी गलती थी और ना हादसा, बल्कि एक आईनी ओहदे और बैनुल सूबाई एहतराम को मजरूह करने की कोशिश थी। सुहेल आफरीदी के मुताबिक उनके दौरे के दौरान अवामी मुकामात की बंदिश, मनफी सोशल मीडिया मुहिम और इल्जामात के जरिए दानस्ता तहज़ीक की गई, जिससे रियासती हम आहंगी मुतासिर हुई और तवक्को जाहिर की गई है कि आइंदा ऐसे रवैयों से इज्तनाब किया जाएगा। सऊदी अरब ने उम्रा सर्विस फराहम करने वाली कंपनियों को सख्त इंतबा जारी करते हुए कहा है कि मोतमिरीन की खिदमत महज इंतजामी नहीं बल्कि एक अजीम दीनी अमानत है। वजारत हज व उम्रा के मुताबिक वादा शुदा सहूलियात फराहम न करने और बद इंतजामी पर एक उम्रा कंपनी पर पाबंदी, जबकि उसके बैरून मुल्क एजेंट को मुअत्तल कर दिया गया है। बयान में कहा गया है कि अल्लाह के मेहमानों के साथ किसी भी किस्म की कोताही नाकाबिले बर्दाश्त है। मुमलिकत ज़ायरीन के हकूक़ के तहफ़्फ़ुज़ और उम्रा खिदमात के मयार को बेहतर बनाने के लिए सख्त इक़दामात जारी रखेगी। रावलपिंडी में सुपर फ्लू इन्फ्लुएंजा से मुतासरा मरीज सामने आए हैं। महकमे सेहत पंजाब के मुताबिक इस माह 22 मुश्तबा मरीजों की स्क्रीनिंग की गई, जिनमें 4 में तस्दीक हुई। मुतासरा 3 मरीज रावलपिंडी और 1 मरीज से रिपोर्ट हुआ। तमाम मरीज इलाज के बाद सेहतयाब हो चुके हैं। महकमा सेहत के मुताबिक जिले में फिल वक्त वायरस का फैलाव महदूद है, ताहम शहरी एहतियाती तदाबीर इख्तियार करें। स्पीकर पंजाब असम्बली का बयान पर मावन खुसूसी इत्तलात खैबर पख्तूनख्वा शफी जान ने सख्त रद्द-ए-अमल दिया है। उन्होंने कहा कि स्पीकर ने पंजाब असम्बली को नून लीग का ज़ेली दफ्तर बनाया है और आइन, जमहूरियत और मेहमानों के एहतराम को फरामोश कर दिया है। शफी जान के मुताबिक मुंतखब वज़ीर आला के दौरे को मुतनाज़ा बनाना सियासी घबराहट की अलामत है। उन्होंने इल्ज़ाम आयद किया कि पंजाब असम्बली में मुंतखब नुमाइंदों को धक्के देना और रोकना जमहूरियत की तजलील है। शफी जान ने कहा कि नून लीग सियासी अदम बर्दाश्त का मुजाहरा कर रही है और सिक्योरिटी के नाम पर सियासी खौफ छुपाया जा रहा है। वज़ीर आला बलोचिस्तान सरफराज बुगटी ने गुमराह अनासर से हथियार डालकर कौमी धारे में शामिल होने की अपील करते हुए कहा है कि रियासत को अपनी रट बहाल करना आती है और बंदूक के जरिए कोई मकसद हासिल नहीं किया जा सकता। कोयटा में तकरीब से खिताब करते हुए उन्होंने कहा कि बलोच अवाम को लाहासिल जंग में धकेला गया। हमारा जीना मरना पाकिस्तान के साथ है और रियासत के दरवाजे वापस आने वालों के लिए खुले हैं। सरफराज बुगटी ने वाज़ेह किया कि बलोचिस्तान में कभी अंधाधुंध ताकत इस्तेमाल नहीं की गई और जहां जुल्म होगा वो वहां खड़े होंगे। शोहदा के वरसा को तन्हा नहीं छोड़ा जाएगा। दूसरी जानिब सरफराज बुगटी को बुगटी कौम का 8वां चीफ मुंतखब कर लिया गया है, जहां उन्होंने कौम की खिदमत, इंसाफ और इत्तेफाक राय को अपनी तरजीहात करार देते हुए तालीम के फरोग पर जोर दिया। मेयर कराची मुर्तजा वहाब ने ऐलान किया है कि बार बार टूटने वाले जहांगीर रोड को सिर्फ 2 माह में मुकम्मल कर दिया जाएगा। प्रेस कॉन्फ्रेंस में उन्होंने कहा कि यूनिवर्सिटी रोड और करीमाबाद अंडरपास के ताखीर शुदा मंसूबे जल्द मुकम्मल किए जाएंगे और मुनव्वर चौरंगी अंडरपास जून तक तैयार हो जाएगा। मेयर ने शहरियों से ताखीर पर माजरत करते हुए कहा कि गलतियां तस्लीम किए बगैर कौम आगे नहीं बढ़ सकती। शहर में 40 अरब रुपए खर्च करके नए पार्क्स, अर्बन फॉरेस्ट और कब्रिस्तान बनाए जाएंगे, जबकि कब्रिस्तान के लिए जमीन वज़ीर आला फराहम करेंगे। उन्होंने मजीद कहा कि मनफी प्रोपेगेंडा करने वाले कराची के नुकसान का बाइस बन रहे हैं और शहर की तरक्की के मंसूबों जैसे जदीद सहूलियात के इफ्तिताह पर भी काम जारी है।
نیشنل سائبر کرائم انویسٹیگیشن ایجنسی نے 2025 میں سائبر کرائم کے خلاف شاندار کامیابیوں کا اعلان کیا ہے۔ رپورٹ کے مطابق 2196 بڑے کیسز کی تحقیقات مکمل کی گئی، جن میں 2902 ملزمان گرفتار اور 774 کیسز میں سزائیں دلوائی گئی۔ آن لائن فراڈ اور مالی جرائم کے متاثرین کے 461 ملین روپے برآمد ہوئے، 40,000 جعلی بینک اکاؤنٹس اور ڈیجیٹل والیٹس منجمد کیے گئے اور 5 بڑے سائبر کرائم نیٹ ورکس ناکارہ بنائے گئے۔ بچوں کے آن لائن استحصال کے خلاف آپریشن براؤن میں 35 افراد گرفتار ہوئے۔ NCCIA نے جدید AI اور مشین لرننگ پر مبنی سائبر انٹیلیجنس سسٹم متعارف کروایا اور 300 افسران کو تربیت دی جا رہی ہے۔ سائبر کرائم آگاہی مہم کے ذریعے 20 لاکھ شہریوں تک رسائی حاصل کی گئی اور 30 سے زائد ایڈوائزریز جاری کی گئی۔ NCCIA نے انٹرپول سمیت عالمی اداروں کے ساتھ تعاون مضبوط کیا اور آئندہ سال نیشنل سائبر کرائم رپورٹنگ پورٹل لانچ کرنے کا اعلان کیا۔ DG خرم علی نے کہا کہ سائبر جرائم کے خلاف زیرو ٹالرنس کی پالیسی جاری رہے گی۔ اسپیکر پنجاب اسمبلی ملک احمد خان نے کہا ہے کہ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز کے خلاف نازیبا زبان استعمال کرنا ایک مخصوص مائنڈ سیٹ کی علامت ہے۔ لاہور میں پریس کانفرنس میں انہوں نے بتایا کہ وزیر اعلیٰ کے ساتھ ایسے افراد اسمبلی میں آئے جن کے نام بھی ان کے پاس نہیں تھے، اور جب نام چیک کیے گئے تو دھکے دینے کی وارداتیں شروع ہو گئی۔ اسپیکر نے واضح کیا کہ پنجاب اسمبلی کا ہر فعل قانون کے تابع ہے اور اسمبلی میں شناختی کارڈ یا اجازت نامہ لازمی ہے۔ سیکیورٹی کے اصولوں کو نظر انداز نہیں کیا جا سکتا۔ جنوبی میکسیکو میں ٹرین پٹڑی سے اترنے کے حادثے میں 13 افراد ہلاک اور 98 زخمی ہو گئے۔ حادثہ نزاندہ کے علاقے میں اوکاسکا اور ویراکروز کو جوڑنے والی ٹرین کے موڑ سے گزرتے ہوئے پیش آیا۔ ٹرین میں عملے کے 9 ارکان سمیت 250 افراد سوار تھے، جن میں 139 افراد محفوظ ہیں اور 98 زخمیوں میں سے 36 زیر علاج ہیں۔ میکسیکو کے صدر کلاڈیا شینبام نے بتایا کہ زخمیوں میں کم از کم 5 کی حالت تشویشناک ہے۔ پاکستان پیپلز پارٹی کی نائب صدر شہری رحمان نے کہا ہے کہ پانی پاکستان کی ریڈ لائن ہے اور اس پر کوئی سمجھوتہ نہیں ہوگا۔ بھارت کی جانب سے دریائے چناب پر دلہستی سٹیج 2 پن بجلی منصوبہ سندھ طاس معاہدے کی کھلی خلاف ورزی ہے اور پاکستان کے تسلیم شدہ آبی حقوق پر حملہ ہے۔ شہری رحمان نے کہا کہ منصوبے سے پاکستان کی آبی، زرعی اور ماحولیاتی سلامتی کو خطرہ ہے اور بھارت پانی کو بطور ہتھیار استعمال کر رہا ہے۔ انہوں نے عالمی فورمز پر اس خلاف ورزی کو اجاگر کرنے اور بھارت کو بین الاقوامی معاہدوں کی پاسداری کرنے کی ہدایت دینے کا اعلان کیا۔ کراچی سٹی کورٹ میں وکلاء نے یوٹیوبر رجب بٹ پر تشدد کیا، جس کی ویڈیو سوشل میڈیا پر وائرل ہو گئی ہے۔ رجب بٹ توہین مذہب کے مقدمے میں عبوری ضمانت پر پیش ہوئے تھے، لیکن سماعت کے دوران چند وکلاء نے ان پر حملہ کیا اور کمرہ عدالت سے باہر نکال دیا۔ وکیل میاں علی اشفاق نے اس واقعے کو غیر پیشہ ورانہ قرار دیتے ہوئے کہا کہ وکلاء کا یہ رویہ قانون کی ساکھ اور وکلاء کی شناخت کو نقصان پہنچا رہا ہے۔ عدالت نے رجب بٹ کی عبوری ضمانت 13 جنوری تک توسیع کر دی۔ پاکستان کرکٹ ٹیم کے سابق آل راؤنڈر عماد وسیم نے طویل اختلافات کے بعد اپنی اہلیہ سے طلاق دینے کا اعلان کر دیا ہے۔ سماجی رابطے کی ویب سائٹ پر جاری بیان میں انہوں نے کہا کہ پرائیویسی کی درخواست کرتے ہوئے کہا کہ پرانی تصاویر یا گمراہ کن بیانات کا استعمال نہ کیا جائے۔ عماد وسیم نے بچوں کے حوالے سے اپنی ذمہ داری کا بھی اعادہ کیا۔ انہوں نے کہا کہ ذاتی معاملات میں بدنام کرنے کی کوشش کی گئی تو قانونی کارروائی کی جائے گی۔ عماد وسیم نے دسمبر 2024 میں انٹرنیشنل کرکٹ سے ریٹائرمنٹ لی تھی اور پاکستان کے لیے 55 ون ڈے اور 75 T20 میچز کھیلے ہیں۔ پاکستان نے بھارت میں اقلیتوں پر مظالم پر تشویش کا اظہار کیا ہے۔ دفتر خارجہ کے ترجمان کے مطابق کرسمس کے موقع پر مسلمانوں اور عیسائیوں کے خلاف تشدد اور توڑ پھوڑ شدید تشویشناک ہے۔ محمد اخلاق لنچنگ کیس میں مجرموں کو بچانے کی کوششیں بھی بھارت میں خوف اور عدم تحفظ بڑھا رہی ہیں۔ پاکستان نے عالمی برادری سے مطالبہ کیا کہ بھارت میں اقلیتوں کے بنیادی حقوق کے تحفظ کے لیے فوری اقدامات کیے جائیں۔